अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। एक शख्स अपने काम के सिलसिले में 2 सालों तक अपने घर से दूर रहा, यानी कि 2 सालों तक वो विदेश में रहा। उसके बाद में जब वो 2 सालों के बाद अपने घर वापस आया तो उसने देखा कि उसकी जो बीवी थी वो घर में प्रेग्नेंट है। ये देखकर वो शख्स हैरान और परेशान हो गया और अपना सर पकड़कर रोने लगा। फिर जब ये मामला हज़रत अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में पहुंचा तो फिर हज़रत अली ने जो फ़ैसला सुनाया उसको सुनकर आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। हज़रत अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु का नाम सुनकर आपने इस वीडियो को लाइक तो किया ही होगा और आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। प्यारे दोस्तों, इस कायनात में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह ताला अन्हु के बाद में जो सबसे बेहतरीन हस्ती है उनका नाम है हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु। और याद रखें, हज़रत उमर फ़ारूक वो मुबारक हस्ती है जिनके बारे में खुद अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि अगर मेरे बाद में इस दुनिया में अगर कोई नबी आना होता तो उमर फ़ारूक होता। और यही नहीं, हज़रत उमर फ़ारूक वो मुबारक हस्ती है जिनके बारे में अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जिस रास्ते से उमर फ़ारूक सफ़र करते हैं उस रास्ते से शैतान भाग जाता है। प्यारे अजीज़ दोस्तों, हम जो वाक़या आज आप लोगों को बताने जा रहे हैं ये वाक़या इब्ने अबी साबिया में सूरतुल कुबरा में मौजूद है। एक मरतबा एक शख्स हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ और दस्ते अदब को जोड़कर निहायत ही अदब के साथ ये अर्ज़ करने लगा, या अमीरुल मोमिनीन, मैं कुछ काम के सिलसिले में मैं अपने घर से 2 साल तक दूर रहा, यानी कि मैं अपने कारोबार के सिलसिले में पूरे 2 सालों तक बाहर गया हुआ था। अब 2 साल के बाद वापस मैं अपने जब घर आ रहा था तो घर आने से पहले मैं बहुत ज़्यादा खुश था, मेरा दिल बहुत खुश था क्योंकि मैं पूरे 2 सालों के बाद अपने घर को आ रहा था। मैं ये सोच रहा था कि इतने दिनों के बाद में मैं अपनी बीवी और बच्चों को मिलूँगा, उनसे मैं मुलाकात करूंगा। लेकिन मैं जब 2 सालों के बाद में जैसे ही अपने घर में दाखिल हुआ और मैंने जैसे ही अपनी बीवी से मुलाकात की तो मेरी सारी खुशियों पर पानी फिर गया, मेरी सारी खुशियां तबाह हो गई, मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मैं अपनी बीवी को देखकर अपना सर पकड़कर बैठ गया और सोचने लगा कि ये क्या हो गया है। या अमीरुल मोमिनीन, इसकी वजह ये थी कि मैं अपने घर में दाखिल होते वक्त बड़ा ही खुश था, मगर मैंने जैसे ही अपनी बीवी को देखा और उससे मुलाकात की तो मैंने अपनी बीवी को हामिला पाया, यानी मैंने देखा कि मेरी बीवी तो प्रेग्नेंट है। बीवी को इस हालत में देखकर मैं खुद परेशान हो गया और सोचने लगा कि ये क्या हो गया है मेरे साथ में, ये क्या मामला हो गया है। मैं तो पूरे 2 सालों के बाद में अपने घर को लौटा हूँ, मेरी ये बीवी मेरे बगैर हामिला कैसे हो गई है। या अमीरुल मोमिनीन, ये मामला देखकर मेरी सारी खुशियाँ काफिर हो गई, मेरी सारी खुशियाँ गम में बदल गई। इसके बाद में मैंने जब अपनी बीवी से इसके बारे में पूछा, जब मैंने उससे पूछा कि मैं तो 2 सालों के बाद घर लौट रहा हूँ तो फिर तुम हामिला कैसे हो गई, फिर तुम्हारे पेट में जो बच्चा पल रहा है वो किसका बच्चा है, तुम्हारा ये हमल किसका है। तो मेरी बीवी मुझसे कहने लगी कि मुझे नहीं मालूम ये कैसे हो गया, मगर मैं खुदा की कसम खाकर कहती हूँ कि ये जो बच्चा है जो मेरे पेट में पल रहा है वो तुम्हारा ही बच्चा है, ये हमारा आपका ही है। यानी कि मेरी बीवी मुझसे कहने लगी कि उसके पेट में जो बच्चा पल रहा है वो मेरा है, जबकि मैं तो पूरे 2 सालों के लिए घर से बाहर था। या अमीरुल मोमिनीन, आप मुझे बताइए, मैंने तो 2 सालों तक अपनी बीवी को देखा भी नहीं, मैंने तो 2 सालों तक उसको छुआ भी नहीं, और जब अब पूरे 2 सालों के बाद में मैं अपने घर को लौटा हूँ तो मैंने उसको हामिला पाया है और अब उसका कहना है कि उसके पेट में जो बच्चा पल रहा है वो भी मेरा है, यानी कि वो उस बच्चे की निस्बत भी मेरी ही तरफ कर रही है। या अमीरुल मोमिनीन, अब मैं क्या करूँ, इस हालत में मैं किधर जाऊँ। तो प्यारे दोस्तों, ये सुनकर हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना सर झुका लिया और फिर आपने फरमाया, ऐ शख्स, तुम्हारी बीवी ने वाकई में बहुत बड़ा गुनाह किया है, तुम्हारी बीवी वाकई में मुजरिम है। फिर हज़रत उमर ने उस शख्स की बीवी को संगसार करने का हुक्म दे दिया, यानी कि प्यारे दोस्तों उसको पत्थर मार मार कर हलाक करने का हुक्म दे दिया गया।
اب آپ یہاں پر دیکھیے کہ یہاں پر کون ہے، کون دے رہا ہے؟ وہ ہے امیر المومنین، جن کے علم اور فضل کے بارے میں پوری دنیا گواہی دیتی ہے۔ یہ وہ عمر فاروق ہے جو اس زمین پر مشورے دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان مشوروں کو قرآن پاک بنا کر اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اتار دیتا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھے کہ قرآن پاک میں 22 جگہ ایسی ہے جہاں پر حضرت عمر فاروق نے مشورہ دیا ہے، اور اللہ نے ان مشوروں کو قرآن کی آیت بنا کر اتار دیا ہے۔ پیارے دوستو، جس وقت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو سنگسار کرنے کا حکم دیا تو اس عورت سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر ہوا، اور انہوں نے دیکھا کہ ایک عورت عمر فاروق کی بارگاہ میں موجود ہے اور حضرت عمر نے اس عورت کو سنگسار کرنے کا حکم دیا ہے۔ پورا معاملہ جاننے کے بعد میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے عمر، میں آپ کے اس فیصلے کو چیلنج کرتا ہوں، میں آپ کے اس فیصلے کو نہیں مانتا ہوں، آپ اپنی اصلاح کریں۔ حضرت عمر نے جب یہ بات سنی تو آپ نے سوچا کہ حضرت علی جب یہ بات کہہ رہے ہیں تو پھر ضرور کچھ نہ کچھ بات ایسی ہے جس سے میں ناواقف ہوں۔ اسی لیے حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ یا علی، آپ ہی بتائیے اس مسئلے کا کیا فیصلہ کیا جائے۔ تب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے عمر، ٹھیک ہے، اگر اس عورت نے گناہ کیا ہے، اس عورت نے کچھ غلط کام کیا ہے تو آپ بے شک اس کو سزا دیجئے، کیونکہ آپ کی نظر میں یہ مجرم ہے، اسی لیے آپ اس کو سزا ضرور دے، مگر یاد رکھے اس کے پیٹ میں جو بچہ پل رہا ہے اس کا اس میں کیا قصور ہے؟ اس نے کون سی غلطی کی ہے؟ آپ کس جرم کی وجہ سے اس بچے کو سنگسار کرنے کا حکم دے رہے ہو؟ اے عمر، کیا آپ نے نہیں سنا ایسے واقعات اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دور میں بھی ہو چکے ہیں؟ کیا آپ کو نہیں معلوم کہ ایک سبیبہ نام کی ایک عورت کا معاملہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارگاہ میں بھی آیا تھا، جو کہ حاملہ تھی، لیکن اللہ کے پیارے نبی نے اس بچے کی پیدائش ہونے تک کا انتظار کیا اور اس کے بعد ہی آپ نے فیصلہ سنایا، یعنی کہ وہ بچہ پیدا ہونے کے بعد ہی اللہ کے نبی نے اس عورت کو سزا سنائی تھی۔ اے امیر المومنین، جو پیٹ میں بچہ پل رہا ہے وہ بھی ایک جان ہے اور وہ بے قصور ہے، اسی لیے آپ بھی اس بچے کے پیدا ہونے کا انتظار کریں۔ تو یہ سن کر حضرت عمر فاروق نے بچے کی پیدائش تک رکنے کا ارادہ فرما لیا، تو آپ نے فیصلہ کیا کہ بچے کی پیدائش ہونے تک کا انتظار کیا جائے۔ پھر دوستو، اس کے بعد میں کچھ مہینے گزر گئے، پھر اس عورت کے وہ بچہ پیدا ہو گیا، یعنی کہ اس بچے کی پیدائش ہو گئی، اور صحیح سند میں موجود ہے کہ جس وقت اس عورت کو وہ بچہ پیدا ہوا، جب وہ بچہ اپنی ماں کے پیٹ سے باہر آیا تو وہ بچہ اتنی بڑی عمر کا تھا کہ اس کے دانت بھی نکلے ہوئے تھے، اور جب اس کے باپ نے اس بچے کو دیکھا تو وہ کہنے لگا کہ اللہ کی قسم، رب کعبہ کی قسم، یہ بچہ تو بالکل میری شکل کا ہے، یہ بچہ تو میرا ہی ہے۔ اس کے بعد جب یہ بات حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچی تو اس وقت حضرت علی نے فرمایا، اے امیر المومنین، اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے کہ بچے کی مدت حمل اور مدت رضع 30 مہینے کی ہوتی ہے، اور پھر خود اللہ نے فرمایا کہ ماں اپنے بچے کو 2 سالوں تک دودھ پلائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اللہ چاہے ایک بچہ اپنی ماں کے پیٹ میں 2 سالوں تک زندہ رکھ سکتا ہے، لہٰذا یہ بچہ اسی شخص کا ہے۔ یہ سن کر پھر حضرت عمر نے اس عورت کو رہا کر دیا اور اس بچے کو اپنے باپ کے پاس دے دیا، اور حضرت علی کے اس فیصلے کی آپ نے بھرپور تعریف بھی کی۔ پھر حضرت عمر فاروق نے فرمایا کہ اگر آج حضرت علی نہ ہوتے تو آج عمر اس بے گناہ عورت کو سنگسار کرنے کے جرم میں خود ہلاک ہو جاتا۔ پیارے دوستو، بے شک پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر میں علم کا شہر ہوں تو حضرت علی اس کا دروازہ ہے، اور حضرت علی شان خدا ہے۔ حضرت علی جب ممبر پر تشریف فرماتے تھے تو کہتے تھے، اے لوگو، پوچھ لو جو پوچھنا ہے، میں زمین کے راستوں کی طرح آسمان کے راستے بھی جانتا ہوں، جو پوچھنا ہے پوچھ لو۔ تو پیارے دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں اور قریبی رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔